हमने कोशिश की कि लोग इसमें फिजिकली कम शरीक हों, लेकिन उसका एक डिसएडवांटेज को हमने एडवांटेज भी बनाया और दुनिया के उन खित्तों से जहां लोग नहीं आ सकते थे सबको डिजिटली कनेक्ट कर दिया। ओपनिंग में भी हिंदुस्तान के 2 गोपी चंद नारंग और शमीम अनवी साहब जिसमें शरीक हुए, उसके अलावा सारे पाकिस्तान से। फिर हमने यूथ मुशायरे में भी बरतानिया, पुर्तगाल और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से लोगों को शामिल किया है। तो अब बहुत सारे अदीब तो 8 चांसों की छत के नीचे जमा हैं, कुछ मालिक से भी आने में कामयाब और बहुत से जो नहीं आ सके वो डिजिटली कनेक्ट होते हैं। शाह साहब आपने एक बड़ा अहम और इक़दाम किया है गुज़श्ता कई बरसों से, वो ये है कि पाकिस्तान की जो दूसरी ज़ुबानें हैं उनके बारे में भी आपने मुख्तलिफ तकारीब की हैं, ज़रा उनके बारे में हमें बताएंगे। जी अहमद शाह साहब दूसरी जुबानों में जो आप लगारी साहब जी लगारी साहब मेरे तो भाई भी हैं और बहुत से मैंने सीखा भी है। हमने कहा रिलेशन जब तक मजबूत हो ही नहीं सकती जब तक कल्चरल अमानगी ना हो। सकाफतों के दरमियान, जबानों के दरमियान जब तक अमानगी कायम नहीं होगी, और ये एज अ पाकिस्तानी जो इस जोग्राफिया में इस पाकिस्तान की बाउंड्री में जितने 22 करोड़ लोग रहते हैं और वो जितनी जबानें भी बोलते हैं उनके दरमियान नफरतें फैलाने की तो 60-70 बरस कोशिश हुई है। आज काउंसिल ने पाकिस्तान की तमाम जबानों के अदीबों के साथ और उर्दू जबान के बड़ी तादाद में अदीब उसमें शामिल हैं। तो ये एक कल्चरल अमानगी कर रहे हैं। 100 बरस के 100 की जबानों अदब के 100 बरस, बलोची के, पंजाबी के और इस तरह से सिंधी के। तो इससे हो क्या रहा है कि सब अदीब आपस में मिल रहे हैं और तबादला ख्याल हो रहा है। ये अदीबों की तो आपने बात की कि तबादला ख्याल हो रहा है, एक छत के नीचे मौजूद हैं, जाहिर सी बात है बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू हो रही होगी। मैं थोड़ा सा जानना चाह रही हूँ उन नौजवानों के बारे में जो कि इस सैर हासिल गुफ्तगू से मुस्तफीद हो रहे हैं, वो आपने कितना रुझान देखा है, कितनी दिलचस्पी देखी है नौजवानों की आपने? आप जैसा कि जानती हैं कि डिजिटल मीडिया में तो हमने नौजवानों ने लीड किया है और सबसे पहले उन्होंने ये डिजिटल मीडिया ज्वाइन किया है। तो ये डिजिटल मीडिया पर होने का एडवांटेज यही है कि दुनिया के हिंदुस्तान नौजवान इसको बड़ी तादाद में देख भी रहे हैं और इससे महसूस भी हो रहे हैं, इससे सीख भी रहे हैं और क्वेश्चन भी रेज कर रहे हैं। तो इसका एक बहुत बड़ा फायदा हुआ है इस कॉन्फ्रेंस का। चले, मैं तो ये सुनती आई हूँ कि बाअदब बामुराद और बेअदब बेमुराद कुछ ऐसी बातें भी हुआ करती थी। मौसीकी और मुशायरे हो रहे हैं, ये बड़ा कमाल है इसका। जबरदस्त। अच्छा, मुझे थोड़ा सा जरा बताइएगा, क्योंकि कहते हैं पर्सनैलिटी बिल्डिंग में भी ये चीजें बड़ी कारगर साबित होती हैं कि आपका लगाव, आपकी तरबियत में, मतलब इसकी कनेक्टिविटी थोड़ा सा जरा अगर आप उस पर रोशनी डालें, क्योंकि जाहिर सी बात है आप काविश कर रहे हैं, आप बेहतर समझते हैं इस चीज को। अच्छा माफ कीजिएगा, आपकी इब्तिदाई गुफ्तगू मेरी समझ में नहीं आई। अच्छा, लाइन कोई बहुत अच्छी नहीं है। अच्छा चले, वो अच्छी नहीं है लगारी साहब, बल्कि आप इस पर रोशनी डालिए। मैंने तो ये सुना है, अजराह तफन्नुन एक बात कर रही हूँ, मैंने सुना है ये कहा जाता था ना कि बाअदब बामुराद बेअदब बेमुराद, ये तो होता है और यकीनन ऐसा होता है। अदब जो है एक वसी, बहुत वसी मैनू के साथ है और अहमद शाह साहब जो हैं वो हर लिहाज से बाअदब हैं और हर लिहाज से बामुराद हैं और इन्होंने इन पिछले 13 सालों में जो इस सिलसिले में बहुत बड़े, एक तो ये कि उर्दू मौसीकी, क्लासिकल मौसीकी, आज की मौसीकी और पाकिस्तान की दीगर ज़ुबानों की मौसीकी, उसको बड़ा स्पेस दिया और इन्होंने ज़ुबानों के मुशायरे करवाए और ज़ुबानों के शायर जो हैं मुख्तलिफ़ ज़ुबानों के, सिंधी के, बलोची के अदीब शायर आए और यहाँ पर उन्होंने इजहार ख्याल भी किया और अपना कलाम भी पेश किया है। सराइकी के हमारे बड़े शायर पिछले साल आए थे, एक बार सोकड़ी। इस दफ़ा सराइकी ख़वातीन की ज़िंदगी के बारे में सेमिनार हुआ और बड़ा सेमिनार था और उसके अंदर शुरका जो है मेरे ख्याल में इंटरनेशनली दुनिया भर में इसको देखा भी गया, उसका सराहा भी गया और उसके सोशल मीडिया पर बड़े कमेंट्स आ रहे हैं। तो एक बहुत बड़ी एफर्ट है ये। और अच्छा, इसलिए मैं और बात करता हूँ, सबसे बड़ी बात यह है कि कराची में पिछले 13 सालों में जो ग्रेजुअली हम अमन की तरफ आए हैं, उसमें जितने भी इक़दाम किए गए सरकारी सतह पर वो अपनी जगह पर अहम हैं, लेकिन ये किरदार जो आर्ट्स काउंसिल ने किया है
وہ بے مثال. بالکل میں اسی پر بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ ظاہر سی بات ہے جب اتنی کاوش کی ہے تو یہ بڑا بہتر سمجھتے ہیں کہ اس کے فائدے کیا ہے اور یہ کتنا ضروری ہے. تو میں اسی لیے احمد شاہ صاحب آپ سے جاننا چاہ رہی تھی کیونکہ میں نے یہ بھی سنا ہے کہ پرسنالٹی بلڈنگ میں ظاہر سی بات ہے کہ یہ چیز بڑی ضروری ہے کہ آپ ادب سے بھی جڑے رہیے. ظاہر سی بات ہے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے جو کہ آپ کے برنگنگ کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. جی احمد صاحب. ہیلو. جی احمد صاحب کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی میں آپ کو اصل میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ کوئی ایسا گوشہ مل جائے. جی اچھا اب آپ مجھے آپ میرا بتا دیجیے کہ آپ کیا کہہ رہی ہیں. میں آپ سے تھوڑا سا جاننا چاہ رہی ہوں نوجوانوں کے لیے یا وہ بچے جو ابھی اردو سے جن کو لگاؤ ہے وہ آگے اس میں پڑھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بتائے گا کہ یہ کتنا ضروری ہے. ظاہری سی بات ہے آپ کی پرسنالٹی بلڈنگ کے لیے بھی کہ آپ کی جو ادبی زبان ہے اس سے آپ کا لگاؤ ہونا چاہیے. آپ بہت کچھ سیکھتے ہیں. جی بہت ضروری ہے. ظاہر ہے ہم اپنی زبانوں سے دور ہو رہے ہیں اور اب چونکہ اردو زبان پڑھ کے یا ہماری دوسری قومی زبانیں پڑھ کے نوجوانوں کو روزگار نہیں مل رہا تو بہت تیزی سے ہمارے بچے اس زبان سے دور ہو رہے تھے. لیکن اب ایک بات تو طے ہے کہ جب تک کسی زبان کو پڑھ کے آپ کو روزگار نہیں ملتا تو وہ بہت زیادہ ترقی تو نہیں کرتی. لیکن اب یہ چیز ہوئی ہے ثقافتی ورثہ ہے سیشن رکھا ہوا ہے بچوں کی کہانیاں بچوں کا ادب بہت بڑا ادب تخلیق کیا گیا ہے تو دوبارہ سے اس کو ریوائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے. بہت اچھی بات ہے کہ آپ یہ ریوائیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ کی ایفرٹس ہیں. ہم اس پر آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا احمد شاہ صاحب. آپ نے قیمتی وقت اچھا لغاری صاحب ابھی جو بلکہ میں نے یہ لائٹر نوٹ بولا تھا کہ بعد بامراد اور بے ادب بے مراد میں ہمیں انہوں نے اتنے شور میں خالی بے مراد سن لیا. انہوں نے بولا مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگا یہ جملہ. تو یہ تو خیر نہیں وہ ظاہر ہجوم میں ہے نا بہت زیادہ وہاں پر ہجوم اس طرح کا ہجوم نہیں ہے جو وائلیٹ کر رہا ہو اپنا کرونا کے ایس او پیز کو. لیکن ظاہر ہے وہاں پر کہیں نہ کہیں کوئی پروگرام ہو رہا ہے تو مائک کی آواز تو آ رہی ہے اور جہاں پر لوگ بات کریں تو ان کی آواز آ رہی ہے تو ایسے شور میں تبھی انہوں نے کہا میں سمجھ نہیں پایا میں سن نہیں پایا آپ نے کیا بولا مجھے بتا کچھ ٹھیک نہیں لگا. اچھا خیر مجھے یہ بتائیں آج دوسرا روز ہے آپ جا رہے ہیں؟ میں گیا ہوں آج تیسرا روز ہے. آج دوسرا روز نہیں ہے. شاہ صاحب شاید وہ پہلا افتتاحی اجلاس کو انہوں نے کاؤنٹ نہیں کیا لیکن افتتاحی اجلاس بہت اہم تھا اور گوپی چند نارنگ کی گفتگو مجھے بہت اچھی لگی تھی. اس میں بہت سی باتوں کے علاوہ انڈیا کا اور بر صغیر کا بہت بڑے ادیب ہیں. وہ پچھلے میں کم از کم 40-50 سال سے جن بڑے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں ادب کے ان میں وہ شامل ہیں گوپی چند نارنگ. تو انہوں نے کہا ہے کہ میں نے اپنی دادی سے اور اپنی نانی سے میں بلوچستان سے ہوں. انہوں نے یہ کہا گوپی چند نارنگ نے کہ میں بلوچستان سے ہوں. میں نے اپنی نانی سے اور اپنی دادی سے جو پہلی زبان سیکھی تھی وہ سرائیکی تھی. تو مجھے دل کے قریب لگا چونکہ میں جہاں پر میں رہتا تھا جہاں سے ہم اٹھ کر آئے میرے لیے سارا پاکستان ایک جیسا ہے. ساری زبانیں میری زبانیں ہیں اور ساری زبانوں کو میں اپنی زبانوں کی طرح استعمال کرتا ہوں. تو ان کی وہ جو زبان کی اونرشپ لینا ہے یہ ایک بڑی چیز ہے. اور ہم اردو زبان کی سندھی زبان کی بلوچی کی سرائکی کی پنجابی کی شینا کی بروشسکی کی بلتی کی گجری کی کوہستانی کی پاکستان کی تمام زبانوں کی ہم اونرشپ لیتے ہیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور اچھا ہمارا تو کچھ پیشہ بھی ایسا ہے کہ اردو زبان ہم لوگوں نے تو بھائی ویسے میں بیسیکلی تو پنجابی ہوں لیکن کوشش کی کہ نہیں اردو کا تلفظ ٹھیک ہونا چاہیے تو زبان سے اچھا مجھے خوشی ہوتی ہے کہ آپ تلفظ بلکہ محاورے بھی آپ بالکل ٹھیک بولتی ہیں. اچھا چلے بہت سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.